बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पतंग की डोर फिरने से जाम बहक होने वाले मुबीन के घर वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की आमद, अहले खाना से ताज़ियत की और दुख का इजहार भी किया, जबकि इस मौका पर उनकी जानिब से मीडिया से गुफ्तगू भी की गई। उन्होंने क्या कहा आपको दिखाते हैं। इसलिए आता हूँ कि एक तो अल्लाह राज़ी होता है और फिर उस माँ का या उस बाप का जो दर्द महसूस कर कर एक नया जज्बा, एक नया बलबला मेरे अंदर भी पैदा होता है कि मैं इनके दुखों का मुदावा करूं, अल्लाह को राज़ी करूं और मुजरमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाऊं। तो आपने सारी बातें ठीक की हैं। हम इंशाअल्लाह कसूरवारों की निशानदेही करेंगे, उनको कटहरे में भी लाएंगे और सिर्फ मेरा आना काफ़ी नहीं है, ऐसा कानून बने और उस पर अमलदारी हो ताकि दोबारा कोई मुबीन जो है वो किसी माँ का लख्ते जिगर जो है वो इस तरह से अपना जो है ना वो ना जाए दुनिया से। तो इंशाअल्लाह ये मुआशरा है, जिस तरह मैंने पहले कहा कि मुस्लिम लीग नून के दौर में ही पाबंदी लगी थी, लेकिन उसके बाद दोबारा इस पे कानून साजी नहीं हुई, तो इंशाअल्लाह करेंगे। और ये भी मैं कहता चलूँ कि मैं बतौर वज़ीर आला मेरा फ़र्ज़ है, लेकिन इंसानियत के नाते भी मेरे फ़राइज़ हैं और मैं आज भी IG पंजाब ने 6 अफसरों के तकर्रुर तबादले कर दिए। इमरान रज़ाक SP इन्वेस्टिगेशन तैनात किए गए, जबकि आसिफ महमूद को S इन्वेस्टिगेशन गुजरात तैनात किया गया है। खालिद महमूद तबस्सुम को SP इन्वेस्टिगेशन औकाड़ा तैनात कर दिया गया है, जबकि DSP असगर अली की खिदमात DIG ट्रैफिक के सपुर्द कर दी गई हैं। तारिक जमील को DSP हेडक्वार्टर पाकपतन तैनात कर दिया गया है, जबकि शबीर अहमद वड़ाइच को DSP आरिफ वाला पाकपतन तैनात किया गया है। लेस्को ने लाहौरियों से करोड़ों रुपए इजाफी वसूल करने का प्लान बना लिया। कंपनी ने 6 माही टैरिफ की मद में सार्फिन से 84 करोड़ रुपए इजाफी वसूल करने के लिए नेपरा को दरख्वास्त दे दी। लाहौरियों के लिए एक बार फिर बिजली की कीमतों में इजाफा करने का फैसला कर लिया गया है। ज़राए ने बताया है कि नेपरा से मंजूरी मिलने पर आइंदा माह बिलों की मद में वसूली की जाएगी। कैपेसिटी चार्जेस समेत दीगर मामलात पर इजाफी वसूलियां करने का प्लान बनाया गया है। वाज़ेह रहे कि लेस्को ने गुज़श्ता सेमाही टैरिफ की मद में कंपनी को 84 करोड़ रुपए खसारा जाहिर किया है। इस तरह 84 करोड़ रुपए का खसारा बिलों की मद में सार्फिन से वसूल करने की इजाजत मांगी गई है। तालीम दुश्मन माफिया गरीब के बच्चे से तालीम का हक भी छीनने लगा। मुकामी कागज़ मिल्स मालिकान ने कापियों और किताबों की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला कागज़ मजीद 15 रुपये किलो महंगा कर दिया है। कागज़ महंगा होने के बाद किताबें और कापियाँ मजीद महंगे होने से गरीब वालिदैन महंगाई के बोझ तले दब जाएंगे। उर्दू बाजार के ताजरों की दुहाई भी किसी काम ना आई। मुकामी कागज मिल्स मालकान ने इजारादारी कायम करके कागज की कीमतें बढ़ाने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। उर्दू बाजार में किताबें और कापियां मजीद महंगी होने का खदशा पैदा हो गया। हुकूमत से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इनको रोका जाए। ये ना हो कि बच्चे और तालिब इल्म, उनके वालिदैन, उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो एहतजाज के लिए सड़कों पर आए। हम ऐसा हरगिज नहीं चाह रहे। इसके रेट पर नजरसानी की जाए। 15 रुपए इजाफे से क्राउन कागज की कीमत 225 रुपए फी किलोग्राम हो गई। गुज़श्ता 6 महीनों में कागज कम अज कम 75 रुपए फी किलोग्राम तक महंगा हो चुका है। हुकूमत भी खामोशी से काम ले रही है। नायब सदर लाहौर चैम्बर हारिस अतीक ने कहा कि यही सिलसिला बरकरार रहा तो गरीब का बच्चा तालीम से महरूम हो जाएगा। इसके खिलाफ हम सख्ती से हुकूमत को अपील करने जा रहे हैं कि एक कॉम्पिटिशन और कमीशन पाकिस्तान के तहत जो उनका एक फार्मूला सेट है उसको एक तो फॉलो करें, और जो ये प्राइस मैकेनिज्म है उसके लिए प्राइवेट स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड ले। लाहौर चैम्बर के कायदीन और सदर अंजुमन ताजरान आल पाकिस्तान खालिद परवेज ने सूबाई और वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया कि कागज की कीमतें कम की जाएं, वरना तालीम सबके लिए का नारा महज सियासी स्टंट बनकर रह जाएगा। कैमरामैन इफ्तिखार अहमद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का पहला इजलास में सूबे के आवाम को रिलीफ देने के लिए अहम फैसले। पंजाब काबीना ने वज़ीर आला अवामी सहूलत पैकेज की मंजूरी दे दी। पंजाब में सस्ते आटे की फ्राहमी पर 200 अरब की सब्सिडी के फैसले की तौसीक। पूरे सूबे में 10 किलो आटे का थैला 160 रुपये सस्ता करने के फैसले की तौसीक। इजलास में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को गंदम देने की मंजूरी। इजलास में गंदम रिलीज पॉलिसी के फैसले की तौसीक की गई। काबीना ने पास्को से गंदम खरीदने की इजाज़त दे दी, जबकि काबीना ने पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी के नए बोर्ड के क़याम की भी मंजूरी दी। ख्वाजा अहमद हसन पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी के नए बोर्ड के वाइस चेयरमैन होंगे।
اجلاس میں رمضان پیکج 2022 کی ایکسپوز فیکٹو کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن کا مطالبات تسلیم نہ ہونے پر ایک مرتبہ پھر سے دھرنے اور ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ 7550 گاڑیوں کی رجسٹریشن کی بحالی نہ کیے جانے، جرمانوں میں اضافے پر عمل درآمد کا فیصلہ واپس نہ لینے پر 20 جون کو دھرنا دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ 20 جون بروز پیر پنجاب اسمبلی کے باہر ہم دھرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ پورے پنجاب سے ہمارے ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے قافلے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پنجاب اسمبلی پہنچیں گے۔ جب تک ہمارے مطالبہ تسلیم نہ ہوئے ہم وہاں اپنا دھرنا جاری رکھیں گے۔ مطالبات میں سر فہرست مزدہ آکشن گاڑیوں کی بحالی، کنٹینر گاڑیوں کی پکڑ دکڑ۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز پروفیسر جاوید اکرم کا الوداعی لیکچر UHS ایلومنائی ایسوسی ایشن کی جانب سے لیکچر کا انعقاد کیا گیا۔ مزید احوال جانیں گے عظمت عوان سے۔ جی عظمت، آگاہ کیجیے گا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم کا الوداعی لیکچر کا اہتمام کیا گیا، اور یہ جو لیکچر ہے یہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی ایلومنائی ایسوسی ایشن نے انعقاد کروایا، جن میں پرنسپلز، فیکلٹی اور دیگر جو ڈاکٹرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم، ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا کہ آپ کو اس ادارے میں 4 سال ہو گئے اور جولائی میں آپ ریٹائر ہو رہے ہیں، کس طرح کے آپ کے لمحات، جذبات ہیں، کیا آپ نے پایا، کیا کھویا، اور یہ آپ کا وقت یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کیسا گزرا، اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا۔ بہت شکریہ عظمت آپ کا سٹی 42 کا کہ آپ نے ہمیشہ ان 4 سالوں میں ہماری معاونت کی، اور بہت ساری چیزیں ہم نے آپ سے دیکھیں، سنی، اور پھر ان کو ہم نے کریکٹ کیا، اور یہی ایک میڈیا کا کام ہے کہ نشاندہی کرے، اور ہمارا یہی کام ہے کہ ہم اس پہ ریئیکٹ کریں پازیٹیولی، نیگیٹیولی نہیں۔ اس میں چاہے وہ ہمارے خلاف بھی ہو کوئی خبر تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، کیونکہ اس وہ بہتری کی طرف لے جاتی ہے، ہمیں کانشیس کر دیتی ہے، اور ایک میڈیا کا یہ رول بہت اہم رول ہے۔ ان 4 سالوں میں میں ان 4 دیواری کے باہر کچھ بھی نہیں تھا پیغام جا سکتا سوائے اس کے کہ آپ کے اس کیمرے اور مائک کے ذریعے۔ تو یہ 4 سال میرے زندگی کے یادگار لمحات ہیں جو میرے لیے ایک اثاثہ ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہمیں پتہ ہے کہ بہت اچھے ڈاکٹر بھی ہیں، پروفیسر، آپ مجھے بتائیں کہ بذات خود انسان ہی کیسے ہیں، اور ان کے آپ نے رویہ، ان کا اخلاق آپ نے کس طرح پایا، اور جس یونیورسٹی کا ایک بہت بڑا جو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ہے آج آپ نے اس سے بھی نوازا ہے، تو بتائیے گا کن روشنی پر آپ نے آج اس ایوارڈ دینے کا ان کا اعلان کیا، اور تھوڑا سا ڈاکٹر جاوید اکرم کی لائف کے بارے میں تھوڑا سا اس پہ ہائی لائٹ کریے گا۔ دیکھیے جی، آپ نہ صرف بہترین وائس چانسلر ہیں، بہترین فزیشین ہیں اور بہترین دوست ہیں، لیکن جو سب سے بڑی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک بہت بڑے فلانتھراپسٹ ہیں۔ آپ چیریٹی کا کام اس طرح کرتے ہیں کہ جو ڈیزرونگ لوگ ہوتے ہیں ان کو اپنی فیملی سمجھ کے ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ وہ ایٹریبیوٹس ہیں کہ جو بہت کم لوگوں میں پائے جاتے ہیں۔ پرو وائس چانسلر UHS پروفیسر معروف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ذرا چند لمحات میں بتائیں کہ ان کی زندگی کے بارے میں بتائیں۔ پروفیسر جاوید اکرم بینگ وائس چانسلر کیسے تھے، ان کا رویہ کیسا تھا، اسٹوڈنٹس کے ساتھ، فیکلٹی کے ساتھ ان کا رویہ کیا تھا، وہ ذرا بتائیے۔ دوست، مجھے کوئی عار نہیں ہے یہ کہنے میں کہ یونیورسٹی جو ہے پچھلے 4 سال میں بالکل، اگر سمجھے نا 10 پہ تھی تو وہاں سے 100 پہ چلی گئی ہے۔ سر جو ہے وہ انہوں نے اون کیا اس کو، اور اس کی ریکگنیشن دنیا میں سر کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے بہت ریسرچ کی ہے، کووڈ کے اوپر ریسرچ کی ہے جو کہ کمیونٹی کے لیے یوزفل تھی، اور سر نے سب کچھ کیا ہے دن رات محنت کر کے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف اپنے آفس میں بیٹھے رہے ہیں، انہوں نے پورے پنجاب کو انگیج کیا ہے، اور انہوں نے ماشاءاللہ ہماری یونیورسٹی ہے اس کو دنیا میں رینک کروا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر معروف نے بھی ان کی تعریفیں کہ پل باندھ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم جیسے لوگ ہیں وہ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، ان کی جو خدمات ہیں وہ ہمیشہ زندگی بھر یاد رکھیں گے، اور ان کی خدمات کے ہی پیش نظر GC یونیورسٹی نے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نواز۔ ٹھیک ہے عظمت عوان، آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔